अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त मोहम्मद माज़ अली। और आज जो है हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर जो बहुत ज़्यादा मार्केट में बहुत ज़्यादा कि क्या पाकिस्तान में रहते हुए करोड़ों रुपए कमाए जा सकते हैं, करोड़ों। अच्छा, मैं ये पहले भी बता चुका हूँ, इस चीज़ के ऊपर हम दोबारा डिस्कस करते हैं। वक्त आया था पाकिस्तान में जो आप हर जगह शोर सुनते होंगे कि दराज सीख लो, दराज सीख लो, दराज पे काम कर लो, दराज पे काम कर लो, ई कॉमर्स सीख लो। ई कॉमर्स बेसिकली है क्या? अमेज़ॉन, दराज, शॉपिफाई, ये सारा आपका ई कॉमर्स ही है। तो उस वक्त काफ़ी शोर उठा। उसके बाद फिर जैसे दराज का वक्त गुजरा, फिर एक नया ट्रेंड शुरू हुआ, अमेज़ॉन सीख लो, अमेज़ॉन सीख लो, अमेज़ॉन सीख लो। फिर अमेज़ॉन का वक्त जैसे ख़त्म हुआ, फिर पाकिस्तान में शोर उठा कि शॉपिफाई सीख लो, शॉपिफाई के ऊपर काम कर लो, शॉपिफाई सीख लो, शॉपिफाई सीख लो। फिर वो जैसे डाउन हुआ, फिर इसी तरह से नई नई चीज़ें आती रहेंगी और इस तरह से शोर चलता रहेगा। अच्छा, जितने भी मैं आपको बताऊं लोग हैं वो इस चीज़ के पीछे भागते रहेंगे, अपना पैसा ज़ाया करते रहेंगे, फिर कहेंगे ई कॉमर्स एक स्कैम है, ऑनलाइन बिजनेस एक स्कैम है, ये कोई काम नहीं है, सही काम नहीं है, अच्छा काम नहीं है, ठीक नहीं है। तो देखें जी, ऐसा नहीं है। मैं आपको इसकी हकीकत बता रहा हूँ। हम जब सीखने बैठते हैं तो हम ये चाहते हैं ई कॉमर्स जो है वो लीगल नहीं है, ई कॉमर्स ठीक नहीं है, ई कॉमर्स पे स्कैम हो रहा होता है। हम दराज की बात कर रहे थे। मैंने मुझ समेत मैं अगर बात करूं, हम सब ने ये देखा है कि दराज के ऊपर से जो भी पार्सल आता है उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है। काफ़ी हमने यूट्यूब के ऊपर वीडियोस देखी हैं, काफ़ी सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोस देखी हैं कि जब पार्सल को खोला गया तो पार्सल के अंदर कुछ और ही निकलता है। कुछ लोग कहते हैं कि यार मैंने मंगवाया क्या था, आया क्या है। तो क्या आपके अपने पार्सल के अंदर ऐसा कभी कुछ निकला है? मैं अगर ये अपने से सवाल करूँ ना, तो ई कॉमर्स में दराज समेत जिस प्लेटफॉर्म से मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है, कहीं पे भी ऐसा नहीं हुआ कि मुझे कोई इस तरह की अनयूजुअल सी चीज़ नज़र आई हो कि मैंने मंगवाया कुछ है और निकला कुछ है। क्वालिटी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। देखें, एक चीज़ मार्केट में मिल रही है 2000 रुपये की, वही चीज़ आपको मिल रही है 500 रुपये में, तो कोई तो फ़र्क होगा ना, कोई तो फ़र्क होगा। अब देखिए यहाँ पर उसको ई कॉमर्स में जो बिज़नेस कर रहा है, चाहे वो दराज पे कर रहा है, किसी भी कर रहा है, उसको रेंट नहीं देना, उसको लड़के की फ़ीस नहीं देनी, सैलरी नहीं देनी, ठीक है, उसको टैक्सेस नहीं देना, उसको डिफरेंट चीज़ें, बिजली के बिल नहीं देने, इंटरनेट नेट का बिल नहीं देना, ये सारी चीज़ें। लेकिन ई कॉमर्स के अंदर उसको प्रमोशन करनी है, आप तक ऐड पहुंचाना है, आप तक डिलीवरी करानी है, ये भी तो सारी चीज़ें हैं ना। ऐड बनाता है, ठीक है, फिर प्रोडक्ट को पैकिंग करता है, अच्छी से अच्छी पैकिंग में पैक करता है ताकि जो कस्टमर है वो अट्रैक्ट हो, नेक्स्ट टाइम वो हमारे पास दोबारा रिपीट हो, ठीक है। तो मेरा नहीं ख्याल, मैंने कभी नहीं देखा कि ऐसी कोई चीज़ निकलती है। इस चीज़ के ऊपर कोई बात नहीं करता। इस चीज़ के ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट है। तो क्या वजह क्या है, मैं ये जानना चाहता हूँ कि वजह क्या है। इसके ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि वजह ये है कि हमें दिखाया कुछ जाता है, बताया कुछ जाता है और हम सुनी सुनाई बातों पे अमल कर लेते हैं। ऐसा हमने नहीं करना, ठीक है। अगर आपको ई कॉमर्स के ऊपर काम करना चाहते हैं, अगर आप ई कॉमर्स के ऊपर काम करना चाहते हैं तो आप ई कॉमर्स के ऊपर काम करें, प्रॉपर काम करें। अब हुआ क्या, दराज के ऊपर, अमेज़ॉन के ऊपर, शॉपिफाई के ऊपर सिखाने वालों ने अपने अकाउंट भरने शुरू कर दिए। अब अपने अकाउंट भरने कैसे शुरू कर दिए कि हम जाते हैं सीखने के लिए, हम कहते हैं कि भाई 2 महीने में काम हो जाएगा, 2 महीने में हमने सीखना ही सीखना है। अब 2 महीने में हम नहीं सीख पाते। क्यों नहीं सीख पाते? हम 2 महीने में इसलिए नहीं सीख पाते क्योंकि हम उसको सीरियसली नहीं ले रहे होते। हम उसको देख रहे होते हैं कि यार हमारा रिटर्न कितना निकलेगा। देखो मेरे भाई, देखो ऐसा नहीं होता है
کہ آپ نے آج کام شروع کیا اور کل آپ کے اکاؤنٹ میں جو ہے پیسے گرنا شروع ہو گئے، آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے بھرنا شروع ہو گئے، دڑ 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 آپ کے پاس بینک کے میسیجز آ رہے ہیں، اتنے ہزار، اتنے لاکھ، اتنے لاکھ، اتنے لاکھ گرنا شروع ہو گئے. ایسا پاسبل نہیں ہے. ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب ہم جاتے ہیں تو ہمیں کافی چیزوں کی مشکلات دیکھنی پڑتی ہیں. تو جب ہم جاتے ہیں تو ہمیں کافی چیزوں میں مشکلات دیکھنی پڑتی ہیں، جس میں ہم یہ سوچتے ہیں کہ یار یہ کام تو مجھ سے نہیں ہو سکتا. بہانہ کیا ہوتا ہے؟ بہانہ یہ ہوتا ہے کہ یار میں وہاں مصروف ہو گیا تھا، میرے پیپرز آ گئے تھے، میری جاب کا ایشو ہے، میرے پاس بجٹ نہیں ہے، فلاں ڈم کا. سارے جو ہے نا وہ سب کو پتہ ہے کیا بہانے ہوتے ہیں. تو اگر آپ نے کام کرنا تو یہ کمفرٹ زون سے باہر نکلنا پڑے گا. پھر آیا امیزون کا. امیزون کے لیے اب لوگوں نے دڑا دڑ سیکھنا شروع کیا. اس کے اوپر ہر انسٹیٹیوٹ بھرا ہوتا تھا. اس میں سے اکاؤنٹ کون بناتا تھا، یعنی کہ بزنس کون شروع کرتا تھا، یا ورچوئل اسسٹنٹ کے طور پہ کون کام کرتا تھا. صرف اور صرف 2% لوگ کام کرتے تھے جنہوں نے اسٹرگل کیا، جنہوں نے اس کے اوپر کام کیا، جنہوں نے کوشش کی، وہ نکل گئے. آج واقعی وہ لوگ امیزون کے اوپر کروڑوں روپے کما رہے ہیں. کافی لوگوں نے یہ دیکھا کہ یار اکاؤنٹ کے اوپر پرابلم آ رہی ہے، کافی لوگوں نے یہ دیکھا کہ یار یہ ہنٹنگ کا ایشو ہے، سورسنگ کا ایشو ہے، یا بلا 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 کافی سارے ایشوز ہیں. تو کچھ نے بجٹ کا ایشو دیکھا، کچھ نے کوئی اور ایشو دیکھا، اس کو نام دیا کہ ٹائم نہیں ہے میرے پاس، جاب کا مسئلہ ہے، میرے پاس پیپرز آ گئے بیچ میں. ایسا نہیں ہے. اگر آپ نے بزنس کرنا ہے، آپ نے کام کرنا ہے، تو آپ کسی بھی طرح سے کر سکتے ہیں. آپ کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. انویسٹمنٹ نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی ایشو نہیں ہے. آپ کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے تو آپ ایسا کام شروع کریں جو وداؤٹ انویسٹمنٹ یا لوئسٹ انویسٹمنٹ کے ساتھ کام شروع ہوتا ہے. لائک ورچوئل اسسٹنٹ ہو گیا. اور ضروری نہیں وہ امیزون میں ہی ورچوئل اسسٹنٹ ہو سکتا ہے. آپ دراز کے اوپر کام کر سکتے ہیں، آپ امیزون پہ کام کر سکتے ہیں، آپ شاپیفائی کے اوپر کام کر سکتے ہیں، آپ ای کامرس کی ملٹیپل پلیٹ فارم کے اوپر کام کر سکتے ہیں. ایون کہ آپ ورڈ پریس کے اوپر کام کر سکتے ہیں، کسی لوکل ویب سائٹ کے اوپر کام کر سکتے ہیں. کام بہت ہے، کرنے والا تو بنے بھائی. کیا سمجھ. اس کے بعد پھر شاپیفائی کا وقت آیا. اب شاپیفائی کے اوپر لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ایک تو منتھلی چارج بھی لے رہی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ سرور دے رہی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد آپ بزنس کر سکتے ہیں. بھائی ایسا کیوں ہے کہ آپ بزنس نہیں کر سکتے؟ کیوں نہیں کر سکتے یار آپ؟ یہ میرا آپ لوگوں کو سوال ہے، کیوں نہیں کر سکتے؟ دیکھیں، سیکھنے کے لیے کوئی عمر نہیں ہوتی، کوئی بہانہ نہیں ہوتا. سیکھنے کے لیے صرف اور صرف جذبہ چاہیے ہوتا ہے. کہ وہ جذبہ آپ کے اندر ہے تو آپ ڈیفینیٹلی وہ کام کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کے اندر جذبہ ہی نہیں ہے، آپ کرنا ہی نہیں چاہتے، آپ پیسہ اور ٹائم ویسٹ کرنا چاہتے تو ایسا پاسبل نہیں، آپ نہیں بھی دیکھ سکتے. تو دراز کا وقت کافی لوگ کہتے ہیں کہ ختم ہو گیا. امیزون کا وقت کافی لوگ کہتے ہیں ختم ہو گیا. اب کچھ لوگوں نے یہ بھی کہنا شروع کر دیا کہ شاپیفائی کا بھی وقت گیا. تو میرے بھائی ایسا نہیں ہے. دراز کی جگہ اپنی ہے، امیزون کی جگہ اپنی ہے، شاپیفائی کی جگہ اپنی ہے، لوکل ای کامرس کی جگہ اپنی ہے، یا ورڈ پریس کے اوپر میں کام بولوں تو وہ اپنی ہے، ڈراپ شپنگ کی اپنی ہے، ایفلیٹ کی اپنی ہے، پرائیویٹ لیبل کی اپنی جگہ ہے. ہر پلیٹ فارم کی، ہر بزنس ماڈل کی جگہ اپنی ہے. صرف اور صرف آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ کیا کام کر سکتے ہیں، کیسے کام کر سکتے ہیں، اور کس طرح، کس بجٹ کے ساتھ، یا سورسز اویلیبل ہیں ان کو یوز کر کے آپ کس طرح سے کام کر سکتے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اسٹارٹ لیں تھوڑا سا شاپیفائی کے اوپر، کہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ہوتا ہے شاپیفائی، امیزون یا دراز کے اوپر کس طرح سے ہم کام کر سکتے ہیں. تو مجھے آپ لوگ بتائیے گا کہ ہم کس طرح سے اس کو شروع کریں.
दराज से शुरू करें, अमेज़ॉन से शुरू करें, शॉपिफाई से शुरू करें, या वर्डप्रेस वगैरह से शुरू करें। तो ये आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि हम किस प्लेटफॉर्म से शुरू करें, कि उस पर किस तरह से हम काम कर सकते हैं, कैसे काम कर सकते हैं, उसके ऊपर डिस्कशन शुरू करें। अगर आप ये समझते हैं कि ये सेशन ज़्यादा हेल्पफुल रहा है तो इसको आप अपने दोस्तों तक, अपने कज़न्स तक, अपने प्यारों तक, अपने भाइयों तक इसको शेयर कीजिएगा, अपनी बहनों तक इसको शेयर कीजिएगा, और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि और इसको हम किस तरह से बेहतर कर सकते हैं और किस चीज़ के ऊपर हम बात कर सकते हैं।